तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम अभी भी अहबार की किताब का मुताला कर रहे हैं। ये बाइबल मुकद्दस की तीसरी किताब है जो कुर्बानियों और नजरानों से मुतल्लिक है, और आज हम छठे बाब की 8वीं आयत से शुरू करके बाब के आखिर तक मुताला जारी रखेंगे, जो सुख्तनी कुर्बानी की शरह, अनाज के नजराने की शरह और खता की कुर्बानी की शरह के बारे में बात करती है। लेकिन सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, मैं पहला हिस्सा पढ़ूंगा जो सुख्तनी कुर्बानी की शरह के मुतल्लिक है, फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा। जरूर। 8वीं आयत। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, हारून और उसके बेटों को यूं हुक्म दे के सोख्तनी कुर्बानी के बारे में शरह ये है कि सोख्तनी कुर्बानी मज़बा के ऊपर आतिशदान पर तमाम रात सुबह तक रहे और मज़बा की आग उस पर जलती रहे, और काहिन अपना कतान का लिबास पहने और कतान के पजामे को अपने तन पर डाले, और आग ने जो सोख्तनी कुर्बानी को मज़बा पर भस्म करके राख कर दिया है, उस राख को उठाकर उसे मज़बा की एक तरफ रखे, फिर वो अपने लिबास को उतारकर दूसरे कपड़े पहने और उस राख को उठाकर लश्करगाह के बाहर किसी साफ जगह में ले जाए, और मज़बा पर आग जलती रहे और कभी बुझने ना पाए। और काहिन हर सुबह को उस पर लकड़ियां जलाकर सोख्तनी कुर्बानी को उसके ऊपर चुन दे और सलामती के ज़बियों की चर्बी को उसके ऊपर जलाया करे। मज़बा पर आग हमेशा जलती रखी जाए, वो कभी बुझने ना पाए। भाई यूसुफ, सोख्तनी कुर्बानी की शरह से हमें बताइए कि क्या मुराद है। हम जानते हैं कि सोख्तनी कुर्बानी मसीह की मौत का पहलू है जो खुदा को जलाल देता है। मसीह हमको छुड़ाने और बचाने के लिए मरा, ये पहला पहलू है। और एक और पहलू है कि वो खुदा को जलाल देने के लिए मरा, खुदा को मुआवजा देने के लिए और उसे जलाल देने के लिए। हम जानते हैं यूहन्ना की अंजील में हमें सोख्तनी कुर्बानी का जिक्र मिलता है, और यूहन्ना के 13वें बाब की 31वीं आयत में यीशु ने कहा कि अब इब्ने आदम ने जलाल पाया और खुदा ने उसमें जलाल पाया। बस जब मसीह सलीब पर मरा तो उसकी मौत खुदा के जलाल के लिए थी और सारा जलाल उसको मिले। और क्योंकि खुदा को जलाल मिला, वो हमसे खुश हो गया, और इसलिए हम बहुत अहम अल्फाज पढ़ते हैं सोख्तनी कुर्बानी के बारे में। ये शरह है कि सोख्तनी कुर्बानी मज़बा के ऊपर आतिशदान पर तमाम रात सुबह तक जलती रहे। मैं इन अल्फाज में खुदा की दुनिया से अदम मौजूदगी को देख रहा हूँ। सलीब से लेकर दोबारा उसके कुव्वत और जलाल में आने तक हमें कैसे कबूल किया जाता है और खुदा हमसे राजी क्यों है। इसकी वजह यह है कि क्या हम दूसरों से बेहतर हैं, या इसलिए कि उसे अपनी सारी खुशी सोख्तनी कुर्बानी में मिल गई थी। दर हकीकत उसे अपनी सारी खुशी सोख्तनी कुर्बानी में मिल गई थी, और वो हमारे साथ खुश है जो हमें उस एजाज में बख्शा गया, जैसा कि इफसियों 1 में कहा गया है। 10वीं आयत में काहिन ने जिस किस्म के कपड़े पहने थे, अपना कतान का लिबास पहने और कतान के पजामे को अपने तन पर डाले, और आग ने जो सोख्तनी कुर्बानी को भस्म कर दिया है, इस हिस्से में क्या तालीम पाई जाती है। कतान हमेशा सफेद रास्तबाजी की तरफ इशारा करता है, और मसीह रास्तबाज है, सारा जलाल उसको मिले। नए अहद नामे में 11 मर्तबा हमें बताया गया है मसीह रास्तबाज है। और अगर तुम जानते हो कि वो रास्तबाज है और जो कोई रास्तबाजी के काम करता है वो उससे पैदा हुआ है, बस वो मसीह की रास्तबाजी पर तवज्जो देता है।
اور جب وہ صلیب پر لٹکا ہوا تھا تو وہ ظاہر ہوئی۔ جی ٹھیک ہے۔ 11ویں آیت میں لکھا ہے، پھر وہ اپنے لباس کو اتار کر دوسرے کپڑے پہنے اور اس راکھ کو اٹھا کر لشکرگاہ کے باہر کسی صاف جگہ میں لے جائے۔ وہ صاف جگہ کہاں ہے اور یہ سوختنی قربانی کی راکھ سے کیوں منسلک تھا؟ جب ہم نئے عہد نامے پر پہنچیں گے تو ہم غور کریں گے کہ تمام اناجیل ایک ہی بات پر توجہ دلاتی ہیں جو شاید ہماری نظر میں زیادہ اہم نہ ہو، وہ بات مسیح کو دفن کرنا ہے، لیکن در حقیقت متی، مرکز، لوکا اور یوحنا اس تدفین پر بہت زیادہ توجہ دیتے ہیں۔ یوسف نے کیا کیا اور نیکودیمس نے کیا کیا، لیکن مسیح کو کہاں پر دفن کیا گیا؟ انہوں نے مسیح کی تدفین پر توجہ دی تھی، اگرچہ کہ مسیح نے خدا کے تخت پر بیٹھنے سے پہلے بس چند گھنٹے اس قبر میں قیام کیا جہاں اس کی لاش کو لا کر رکھا گیا۔ در حقیقت اگر یہاں پر انہوں نے علامت پر اتنی توجہ دی تو اس پر کتنی زیادہ توجہ دینی ہوگی جس واحد کی یہ علامت ہے۔ دیکھیں وہ کیا کہہ رہا ہے، پھر وہ اپنے لباس کو اتار کر دوسرے کپڑے پہنے راکھ کو لشکرگاہ سے باہر لے جانے کے لیے، اور پھر آگ کے بھسم کرنے کے بعد وہ قربانی کیا بن گئی؟ مسیح کے مقدس جسم کی ایک تصویر جو خدا کے قہر کی آگ سے بھسم ہو گئی تھی، لیکن اس کے بعد یوسف اور نیکودیمس نے اس کے مقدس جسم کو اٹھایا اور پھر نئی قبر میں رکھا، اس قبر میں جو غار میں بنائی گئی تھی، اور ہم اس سوچ کی تصویر یہاں سوختنی قربانی کی راکھ پر توجہ کرنے سے دیکھتے ہیں۔ بے شک مسیح کی مقدس انسانیت پر کتنی زیادہ توجہ ہے، اور لکھا ہے تو نہ میری جان کو پتال میں رہنے دے گا، اور نہ تو اور اجازت دے لکھا گا ہے کہ نہ ہی اپنے مقدسوں کو سڑنے دے گا۔ 12ویں آیت میں لکھا ہے، اور مذبح پر آگ جلتی رہے اور کبھی بجھنے نہ پائے۔ جی، لہٰذا بھائی یوسف، آگ کے جلتے رہنے میں ہم کیا دیکھتے ہیں؟ ہمیں قبول کیا گیا ہے، ہم آسمان پر جائیں گے اور پوری طرح قبول کیے جائیں یہ گے۔ سوختنی قربانی کی آگ ہے۔ جی صحیح کہا۔ اور کیا جب ہم ابدیت میں ہوں گے اس سے ابھی خداوند کو کچھ بھی کم قبول نہیں ہے؟ جواب ہے نہیں، کیونکہ ابھی ہم مسیح میں نہیں ہیں۔ لکھا ہے باپ نے ہم سے ایسی محبت کی جیسے اس نے اپنے پیارے بیٹے سے کی، کیونکہ ہم اس میں ہیں، اور یہی اس عجیب بھید کی تشریح ہے۔ لہٰذا ہم مسیح میں ہیں، اس لیے باپ محبت کرتا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح اس نے مسیح سے محبت کی۔ یہ آگ ہے جو کبھی نہیں بجھے گی۔ یاد ہے بالم نے لوگوں پر لعنت کرنے کی کوشش کی، لیکن لوگوں کو اس بارے میں کچھ پتا نہ تھا، اس لیے انہوں نے نہ ہی خدا سے دعا مانگی اور نہ ہی اس سے درخواست کی کہ وہ ان کو اس سے محفوظ رکھے، کیونکہ ان کو معلوم نہ تھا۔ لیکن سوختنی قربانی کی خوشبو کی وجہ سے خدا نے بالم کے منہ میں الفاظ ڈالے، وہ یعقوب میں کوئی بدی نہیں پاتا اور نہ اسرائیل میں کوئی خرابی دیکھتا ہے۔ اور تو بدی اور خرابی کیوں نہیں دیکھتا؟ اس نے یہ نہیں کہا کہ وہاں بدی نہیں، بلکہ اس نے کہا کہ وہ اس میں بدی نہیں دیکھتا۔ قربانی کی آگ جل رہی تھی، لہٰذا خدا نے لوگوں کو سوختنی قربانی میں قبول کیا۔ جبکہ تمام قبیلے رات کو سو رہے تھے۔ جی، اطمینان کی حالت جاری تھی اور صحیح۔ وہ سو رہے تھے۔ سوختنی قربانی کی آگ جل رہی تھی، خدا قبیلوں سے خوش تھا، اور رات کو ہم سے خداوند کی غیر موجودگی میں مسیح بالکل۔ ہمارے لیے خدا کے سامنے ظاہر ہو رہا ہے، اور ہم لطف اٹھا رہے ہیں کیونکہ مسیح وہاں جلال میں ہمارے لیے موجود ہے۔ بالکل۔ شکریہ، ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ چھٹے باب کی 14 آیت اور نذر کی قربانی کے بارے میں شرح یہ ہے کہ ہارون کے بیٹے اس مذبح کے آگے خداوند کے حضور گزرانے اور وہ نذر کی قربانی میں سے اپنی مٹھی بھر اس طرح نکالے کہ اس میں تھوڑا سا میدا اور کچھ تیل جو اس میں پڑا ہوگا اور نذر کی قربانی کا سب لبان آ جائے، اور اس یادگاری کے حصہ کو مذبح پر خداوند کے حضور راحت انگیز خوشبو کے طور پر جلائے۔ ہم دوسرے باب میں نذر کی قربانی کے بارے میں بات کر چکے ہیں۔ جی بھائی، دوسرے باب میں یہ مختلف قسم کی قربانیوں اور نذروں کے ساتھ منسلک تھی، اور خداوند نے موسیٰ کو خیمہ اجتماع سے باہر بلا کر کہا، بنی اسرائیل سے کہہ کہ جب تم میں سے کوئی خداوند کے لیے چڑھاوا چڑھائے، یہاں اس نے 3
किस्म की कुर्बानियों का जिक्र किया। सोख्ती कुर्बानी अनाज का नजराना जो हमें मसीह की जिंदगी का बताता है। अनाज के नजराने की 3 इकसाम थीं। फिर सलामती का जबिया है जो इख्तियारी नजराने थे। एक खुशबू, फिर खता की कुर्बानी, जुर्म की कुर्बानी जो इख्तियारी नहीं थीं। ऐसा नहीं कि देना कि जब कोई पसंद नहीं। करता है ये तब पेश करे, बल्कि जब कोई गुनाह या बदी में गिरता है तो उन्हें ये पेश करना लाजिम होता था। और ये पहले बाब से 5वें बाब के मुतालिक है, और इसके बाद वो शरा के बारे में बात करता है। दूसरे बाब में उसने बताया कि अनाज की कौन सी किस्म पेश की जाए। ये मैदा, तेल और लुबान पर मुश्तमिल है। मैं तीनों को इकट्ठे एक खास तौर पर देखता हूँ। यूहन्ना की इंजील के 3 बाब में जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने मसीह को बपतिस्मा दिया तो रूहुल कुद्स उस पर उतरा और उस पर ठहर गया। वो दुआ कर रहा था। बस यहाँ हम मसीह को उसकी कामल इंसानियत में देखते हैं, और रूहुल कुद्स उस पर उतरा जो तेल की अलामत है, और जब वो दुआ कर रहा था ये लुबान की अलामत है। क्या जबरदस्त मंजर है। बस हमने यहाँ अनाज की कुर्बानी के अज्जा दिखे, और अब हम देखेंगे कैसे बनाया गया, कैसे खाया गया, कौन खाता है, कहाँ खाता है, और अनाज के नजराने के बारे में शरा ये इस है। पर कैसे अमल किया गया? कैसे अमल किया यही गया। शरा है, ये सही, शरा है। ठीक है। जी ठीक है। अब मैं आपका तबसरा चाहता हूं कि उन्होंने अनाज के नजराने पर किस तरह अमल किया। हम यहाँ पर 15वीं आयत पढ़ते हैं। लिखा है, वो नजर की कुर्बानी में से अपनी मुट्ठी भरकर इस तरह निकाले। वो मुट्ठी भर मैदा निकाले और उसके साथ वो सब लुबान मज़बा पर जलाए, और जो बाकी बचे उससे हारून और उसके बेटे खाएं। यहाँ पर उसने उसके बेटों का जिक्र किया, ना कि बच्चे। और 18वीं आयत में वो दोबारा इसे दोहराता है, हारून की औलाद के सब मर्द उसमें से खाएं। और लफ्ज मर्द हमें रूहानी कुव्वत के बारे में बताता है। उसके बेटों और बच्चों के दरमियान क्या फर्क है? उसके बच्चों में लड़के और लड़कियां भी शामिल हैं, जबकि उसके बेटों में सिर्फ मर्द शामिल हैं, जिनका जिक्र 18वीं आयत में वाज़े तौर पर सही। किया गया है। और बेटे और मर्द वो हैं जो रूहानी कुव्वत रखते हैं। बेशक यहाँ मतलब जिस्मानी कुव्वत है, लेकिन हमारे लिए रूहानी इतलाक ये है कि तमाम ईमानदारों की कुव्वत और उनका रूहानी कद एक जैसा नहीं हो सकता। किसी को भी मसीह की पाक जिंदगी की तारीफ करने के लिए उसका रूहानी कद होना जरूरी नहीं, लेकिन बाज़ औक़ात हम उसके मौजज़ात की तारीफ करते हैं। लेकिन देखा जाए तो हम मसीह की पाकीज़गी पर गौर नहीं करते, लेकिन हम इस बात से मुतासिर होते हैं कि वो लाजर को जिंदा करता है। लिहाजा हारून के बेटे वो हैं जो मसीह की कामलियत की तारीफ करते हैं। लेकिन 16वीं आयत में उसने कहा, वो खैमा इज्तिमा के सहन में उससे खाएं। और मैं यहाँ पर कहूँगा कि ये पाक जगह पर खाया जाना चाहिए। तो वो शख्स मुत्तमईन नहीं हो सकता जब वो तंज करने वाले लोगों के साथ बैठा हो, या उन लोगों के साथ जिनका पाकीज़गी के साथ कोई लेना देना नहीं है। तो वो खैमा इज्तिमा के पाक सहन में, पाक माहौल में यीशु मसीह के साथ उसकी पाक इंसानियत से मुत्तमईन हो सकता है। ना सिर्फ ये कि उसे पाक जगह खैमा इज्तिमा के सहन में उसे खाएं, बल्कि उसे खमीर के साथ पकाया ना जाए। मैंने ये आतिशीन कुर्बानियों में से उनका हिस्सा दिया है, और ये खता की कुर्बानी और जुर्म की कुर्बानी की तरह नहायत पाक है। वो खमीर के साथ पकाया ना जाए। अनाज की कुर्बानी के हिस्से में वो क्या कहना चाहता है? अनाज की कुर्बानी मुकम्मल तौर पर खमीर से पाक थी। दूसरे बाब में हम देखते हैं ये 2 चीज़ों से पाक थी, खमीर से और शहद से। फिर उसमें क्या शामिल था? मैदा, तेल, और फिर लुबान और नमक भी शामिल था। और तुम अपनी नज़र की कुर्बानी के हर चढ़ावे को नमकीन बनाना और अपनी किसी भी कुर्बानी को अपने खुदा के नमक बगैर ना रहने देना। खमीर बुराई, मुनाफकत और दुनिया के बारे में बात करता है। मसीह बेगुनाह था, बल्कि वो गुनाह के असर से बिल्कुल आज़ाद था। उसने कहा, मैंने ये अपनी कुर्बानियों में से उनका हिस्सा दिया है। भाई यूसुफ, बस वो जो खाने जा रहे थे सबसे पहले वो खुदा का नजराना था। क्या इसमें किसी किस्म की खुदा के साथ कोई रफाकत है? देखें, पहले खुदा के नजराने से मुराद वही है जो उसके दिल को खुश करता है। और अगले बाब यानी 7वें बाब में एक आयत है जो मुझे सुकून नहीं देती। और आयत 30 में हम पढ़ते हैं कि वो अपने ही हाथों में खुदा की आतशीन कुर्बानी को लाए। ये जुमला वो अपने ही हाथ में लाए, ये ईमानदार की तारीफ है कि जो वो लाता। सिर्फ यही नहीं,
बल्कि यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगा कि ये खुदावंद यीशु मसीह नासरी और उसके बाप की तारीफ भी है जो एक ईमानदार लाता है। वो अपने बेटों से खुश है और मैं भी मसीह से बहुत खुश हूँ। भाई यूसुफ, 18वीं आयत में इसकी हैसियत क्या है? हारून की औलाद के सब मर्द उसमें से खाएं, ये तुम्हारी पुश्त दर पुश्त खुदावंद की आतिशीन कुर्बानियों में से ये उनका हक होगा, जो कोई उन्हें छुएगा वो पाक ठहरेगा। जी, इस आयत में आप अनाज की कुर्बानी को कैसे देखते हैं? सिर्फ यही पाक नहीं बल्कि जो इसको छूता है वो भी लाजमी तौर पर पाक होना चाहिए, और ये हमें मसीह का किरदार और ईमानदारों पर उसकी भलाई का असर दिखाता है। भाई यूसुफ, इस बाब में 19वीं आयत से 23वीं आयत भी अनाज के नजराने के बारे में बात करती हैं। जी। लिखा है कि और खुदावंद ने मूसा से कहा कि जिस दिन हारून को मसा किया जाए उस दिन वो और उसके बेटे खुदावंद के हजूर ये चढ़ावा चढ़ाएं कि ईफा के 10वें हिस्से के बराबर मैदा आधा सुबह को और आधा शाम को हमेशा नजर की कुर्बानी के लिए लाएं। वो तवे पर तेल में पकाया जाए, जब वो तर हो जाए तो तू उसे ले आना। इस नजर की कुर्बानी को पकवान के टुकड़ों की सूरत में गुजराना, ताकि वो खुदावंद के लिए राहत अंगेज खुशबू भी हो, और जो उसके बेटों में से उसकी जगह काहिन ममसू हो वो उसे गुजराने। ये दायमी कानून होगा कि वो खुदावंद के हजूर बिल्कुल जलाया जाए। काहिन की हर एक नजर की कुर्बानी बिल्कुल जलाई जाए, वो कभी खाई ना जाए। आखिरी हिस्से पर तबसरा चाहते हैं जो उस दिन से मुतलका है जब हारून और उसके बेटों को मसा किया गया। हम देखते हैं कि ये कुर्बानी उससे फर्क है जो हमको पहले कहा गया था। उसने हमें बताया कि उसमें तेल मिला हुआ था। यहाँ पर हमें एक जुमला मिलता है और वो जुमला कहीं और पर दर्ज नहीं किया गया। लफ्ज़ है मखलूत, जिसका मतलब है सेरशुदा। ये हमें मसीह के बारे में सोच देता है जो रूहुल कुद्स से भरा हुआ था। और यूहन्ना के 3 बाब में मसीह के बारे में बपतिस्मा देने वाले के अल्फाज पढ़ते हैं, इसलिए वो रूह नाप नाप कर नहीं देता। बस मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि मसीह हर वक्त रूहुल कुद्स से भरा रहता था और हमें भी इसी हालत में रहना चाहिए। और शराब में मतवाले ना बनो, क्योंकि इससे बदचलनी वाक़ई होती है, बल्कि रूह से मामूर हो जाओ। लिहाजा एक ईमानदार को रूह से मामूर रहना होगा, जबकि मसीह हमेशा से ही ऐसा था। उस वक्त से लेकर जब उसे रूहुल कुद्स से मसा किया गया, उसकी जिंदगी के इख्तिताम तक वो रूहुल कुद्स से भरा हुआ था। शुक्रिया भाई, हम यहाँ पर एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। आयत 26 में हम पढ़ते हैं, जो काहिन उसे खता के लिए गुजराने वो उसे खाए, वो पाक जगह में यानी खैमा इज्तिमा के सहन में खाया जाए। यहाँ उसने खता की कुर्बानी से कैसे खाया? भाई 24वीं आयत से वो शुरू करके खता की कुर्बानी के बारे में बात कर रहा है, और सवाल काहिन के बारे में है जो उसे पेश करता है। वो पाक जगह यानी खैमा इज्तिमा के सहन में खाया जाए। इस कुर्बानी में क्या तस्वुर पाया जाता है? खता की कुर्बानी से खाने में हम रूहानी मतलब लेते हैं कि एक शख्स का अपने भाई के साथ गुनाह में इत्तेहाद है, गोया वो गुनाह करने वालों के साथ एक है। बस काहिन खता की कुर्बानी पेश करता है ताकि उस शख्स का कफारा हो जिसने गुनाह किया है, लेकिन उसे पेश करने के बाद वो शख्स उसे खाता है। और हम नए अहदनामे में इसकी तस्वीर देखते हैं, जब उसने पहले करंथियों के 5वें बाब में कहा, और तुम अफसोस तो करते नहीं ताकि जिसने ये काम किया है वो तुमसे निकाला जाए, बल्कि शेखी मारते हुए। वो मातम क्यों करते हैं? क्योंकि उनमें से किसी ने गुनाह किया है, लेकिन ये काम खुद नहीं किया। नहीं, लेकिन काहिन होते हुए हमें गुनाह की कुर्बानी में से खाना चाहिए। ये रूहानी मानी है, लेकिन अफसोस के यहूदी लोगों ने इसका बहुत गलत तरीके से इस्तेमाल किया था, खौफनाक तरीके से, जैसे हम होसिया की पेशनगोई में पढ़ते हैं। और मेरे ख्याल से हम मसीह में भी इस तरह की चीज़ें देख सकते हैं। लेकिन होसिया की पेशनगोई में क्या हुआ था? उसने कहा वो मेरे लोगों के गुनाह पर गुजरान करते हैं और उनकी बदकारी के आरज़ूमंद हैं। लिहाजा क्योंकि मैं खता की कुर्बानी खाता हूँ, इसलिए मैं लोगों को गुनाह करने की तरकीब देता हूँ, क्योंकि मुझे इससे
فائدہ ہوگا، وہ خطا کی قربانی لائیں گے اور میں گوشت کھاؤں گا۔ جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے کہا کہ یہ برائی یہودیت میں پائی جاتی تھی اور اسی طرح کا کچھ مسیحت میں بھی، خاص طور پر قرون وسطی کے دور میں۔ لہٰذا خطا کی قربانی سے کھانے کا مطلب اس قربانی میں ایک ہونا ہے اور اپنے بھائی کے گناہ کو ایسے سمجھنا جیسے میرا ہے۔ اور یہ ہمیں بتاتا ہے کہ دوسروں کے گناہوں کو کھودنا اور ان کو پھیلانا صحیح۔ اور ان پر گھورنا آسان نہیں ہے، لیکن دیندار روحانی شخص جو ایک کاہن کا دل رکھتا ہے، بالکل۔ جب اس کا بھائی گرتا ہے تو وہ اس کے ساتھ اتحاد کرتا ہے اور دعا کرتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ اس کے بھائی کا گناہ اس کا اپنا گناہ ہے۔ یہاں تک کہ ہم پرانے عہد نامے میں دانیال کی کتاب کے 9ویں باب میں، عزرا اور نہمیہ کے 9ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں وہ تینوں دیانت دار تھے، دانیال، عزرا اور نہمیہ، لیکن اس کے باوجود انہوں نے لوگوں کے گناہوں کا اقرار کیا۔ تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ لوگوں نے گناہ کیا، بلکہ ہر دفعہ کہا گناہ ہم نے کیا اور بدی ہم نے کی، رسوائی ہمارے لیے اور ہمارے باپ دادا کے لیے ہے۔ اگرچہ کہ وہ لوگ 100% اچھے لوگ تھے، وہ متحد تھے اور مسیح نے بھی یہی کیا۔ زبور و نطر میں لکھا ہے، اے خدا تو میری حماقت سے واقف ہے۔ مسیح نے کیا حماقت کی؟ اور میرے گناہ تجھ سے پوشیدہ نہیں ہیں۔ گناہ کہاں ہیں؟ یہ میرے گناہ ہیں، لیکن مسیح نے میرے ساتھ اتحاد کیا اور انہیں خدا کے سامنے قبول کیا۔ شکریہ۔ خطا کی قربانی کے بارے میں گفتگو کے آغاز میں ہم پڑھتے ہیں، اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، ہارون اور اس کے بیٹوں سے کہہ کہ خطا کی قربانی کے بارے میں شرع یہ ہے، جس جگہ سوختنی قربانی کا جانور ذبح کیا جاتا ہے، وہیں خطا کی قربانی کا جانور بھی خداوند کے آگے ذبح کیا جائے، وہ نہایت پاک ہے۔ پاک روح نے خطا کی قربانی کے متعلق نہایت پاک کے لفظ کو درج کرنے کی پرواہ کی اور اس نے سوختنی قربانی کے ساتھ بھی جوڑا۔ آپ کیا کہیں گے؟ نہایت پاک، ان کا ذکر 2 دفعہ آیا ہے، ایک دفعہ آیت 25 میں جو ابھی آپ نے پڑھی، اور دوسری دفعہ آیت 29 میں کہ یہ نہایت پاک ہیں، اور در حقیقت اگر مسیح پاک نہیں تھا تو وہ خطا کی قربانی کے قابل نہ ہوتا، لیکن وہ قابل تھا، اور یقینی طور پر اس لیے خطا کی قربانی نہایت پاک ہے۔ جس نے ہمارے گناہوں کو اٹھا لیا وہ شخص تھا جو گناہ سے واقف نہ تھا، جیسے کچھ بدکار لوگ دعویٰ کرتے ہیں۔ اگر مسیح کا گناہ سے کوئی بھی تعلق ہوتا تو وہ ہمارے گناہوں کا کفارہ دینے کے قابل بالکل بھی نہیں ہو سکتا تھا، اور تم جانتے ہو کہ وہ اس لیے ظاہر ہوا تھا کہ گناہوں کو اٹھا لے جائے، اس کی ذات میں گناہ نہیں۔ صحیح۔ بھائی یوسف تو روح القدس نے قربانی کے ہر ایک قطرے کی پرواہ کی جب اسے ذبح کیا گیا۔ صحیح۔ پھر 27ویں آیت میں کہا، جو کچھ اس کے گوشت سے چھو جائے وہ پاک ٹھہرے گا، اور اگر کسی کپڑے پر اس کے خون کی چھینٹ پڑ جائے تو جس کپڑے پر اس کی چھینٹ پڑی ہے تو اسے کسی پاک جگہ میں دھونا، اور مٹی کا وہ برتن جس میں وہ پکایا جائے توڑ دیا جائے، پر اگر وہ پیتل کے برتن میں پکایا جائے تو اس برتن کو مذبح کے پانی سے دھویا جائے۔ اس نے ہر اس جگہ اور برتن کی پرواہ کی جس میں خون موجود تھا، یا قربانی کے گوشت کے ہر حصے کو جو خیمہ اجتماع کے اندر تھا۔ میں کہنا چاہوں گا کہ خدا کی قربانی کے خون کی تعریف جو مسیح کے خون کے لیے خدا کی تعریف کی چھوٹی سی شبیہ تھی، تو خیال کرو کہ وہ شخص کس قدر سزا کے لائق ٹھہرے گا جس نے خدا کے بیٹے کو پامال کیا، اور عہد کے خون کو جس سے وہ پاک ہوا تھا ناپاک جانا، اور فضل کے روح کو بے عزت کیا۔ ہمارے ناظرین کے لیے ایک سادہ سی تشریح یہ ہے کہ قربانی پیش کرتے ہوئے اگر خون کا کوئی قطرہ کسی بھی کپڑے پر گرے جو خیمہ اجتماع کے اندر ہے تو پھر اسے اس کے ساتھ خیمے سے باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ خون ہمیشہ خیمہ اجتماع کے اندر رہنا چاہیے تھا، اس لیے لباس کو دھونا پڑتا تھا تاکہ خون خیمہ اجتماع سے باہر نہ نکلے، اور مٹی کا وہ برتن جس میں پکایا جائے توڑ دیا جائے، کیونکہ خون اس کے سوراخوں میں جا سکتا ہے، لہٰذا اسے باہر نہیں نکلنا چاہیے اور کسی اور چیز میں استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ پیتل کے برتن کو مذبح کے پانی سے دھونا پڑتا تھا تاکہ اس پر خون کے اثر نہ رہے۔ اگر اس قربانی کے خون کی اتنی قدر ہے تو مسیح کے خون کی کتنی ہوگی؟ نیز میں اس پر بھی تبصرہ چاہتا ہوں، اور کاہنوں میں سے ہر مرد اسے کھائے، وہ نہایت پاک ہے۔ آپ نے پہلے لفظ مرد کا ذکر کیا تھا، جی، لیکن ہمیں یاد دلائیے کہ اس نے ایسا کیوں کہا کہ مرد خطا کی قربانی سے کھا سکتا ہے۔ کوئی ایماندار نہیں بلکہ تمام ایماندار کاہن ہیں، لیکن میں یہاں بتانا چاہوں گا کہ کاہن کے خاندان میں مرد اور عورتیں شامل ہوتی ہیں، اور تمام ایمانداروں کے پاس قوت اور روحانی طاقت موجود نہیں کہ دوسروں کے گناہ میں متحد ہو سکیں اور مسیح کی انسانیت کی قدر کو اور اس کی پاکیزگی کو جان سکیں۔
اور خاص توانائی کی ضرورت ہے، اس لیے کاہنوں میں سے ہر مرد اسے کھائے۔ پس جس خطا کی قربانی کا کچھ خون خیمہ اجتماع کے اندر پاک مقام میں کفارے کے لیے پہنچایا گیا، اس کا گوشت کبھی نہ کھایا جائے بلکہ وہ آگ میں جلا دیا جائے۔ میں 30ویں آیت پر آخری تبصرہ چاہتا ہوں۔ ہم جانتے ہیں کہ خطا کی قربانی کو کھانا چاہیے، لیکن اس کتاب کے مطالعے کے دوران ہم خطا کی قربانی کی کچھ اقسام دیکھیں گے جنہیں ان کے خون کے ساتھ پاک مقام یا پھر پاک ترین مقام میں لے جایا جا سکتا ہے۔ پر جس خطا کی قربانی کا کچھ خون خیمہ اجتماع کے اندر پاک مقام میں کفارے کے لیے پہنچایا گیا ہے، اس کا گوشت نہ کھایا جائے۔ اور پالوس رسول عبرانیوں کے 13ویں باب میں اس پر بات کرتا ہے، کیونکہ جن جانوروں کا خون سردار کاہن پاک مکان میں گناہ کے کفارے کے واسطے لے جایا جاتا ہے، ان کے جسم خیمہ گاہ کے باہر جلائے جاتے ہیں۔ مطلب کہ خون کو پاک مقام میں لے جایا گیا تھا اور ان کا گوشت خیمہ گاہ کے باہر جلایا گیا تھا۔ ان دو معاملات میں ہم ان کی تصویر دیکھتے ہیں۔ اپنا ہی خون لے کر پاک مکان میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی۔ وہ خدا کے قہر کی آگ سے خیمہ گاہ کے باہر اس حد تک جل چکا تھا، اور اس نے زبور 22 میں کہا کہ میرا دل موم کی مانند ہو گیا اور میرے سینے میں پگھل گیا۔ مسیح نے ہماری خاطر مصیبت اٹھائی اور ہمیں دو معاملات کی تعریف کرنی ہوگی، اور ان میں سے پہلا یہ ہے کہ اس نے اپنے خون کے وسیلے سے پاک ترین مقام کا راستہ کھولا، اور اس نے ہماری خاطر خیمہ کے باہر مصیبت اٹھائی، اور میرا خیال ہے کہ اس کے لیے اپنی ذلت کو اٹھا کر خیمہ گاہ کے باہر جانا کوئی بڑی بات نہیں۔ شکریہ بھائی، ہم قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں اور مسیح کے بارے میں گفتگو اور قربانیوں میں مسیح کے بارے میں تشبیہات اور اس کا کام بہت ہی پرمسرت ہے۔ آئیے مہمانوں سے رائے جانیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے اناج کے نذرانے کے شروع میں دیکھا کہ کاہن کو حکم دیا گیا کہ وہ اسے ایک مقدس جگہ پر کھائے۔ گویا یہ نئے عہد نامہ میں ایماندار ہوتے ہوئے ہمارے لیے ہے کہ ہم مسیح کے بدن کو لینے کے قابل نہیں ہوتے جب تک ہم ایماندار نہ ہوں۔ ہم نے دیکھا کہ کاہن راکھ کو خیمہ گاہ سے باہر لے کر گیا، اور راکھ مسیح کے جسم کی ایک علامت ہے۔ سارا جلال اسے ملے جسے خدا کے انصاف کی آگ نے جلایا تھا، اور صاف جگہ جہاں پر راکھ کو رکھا گیا تھا وہ یوسف ارمتیا کی قبر کی طرف ایک اشارہ تھا، جہاں پر پہلے کوئی دفن نہیں کیا گیا تھا۔ ہم نے دیکھا کہ آگ ہمیشہ جلتی رہتی تھی اور بجھتی نہیں تھی۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ ہم سب کو مسیح میں قبول کیا گیا، جو ہمارے لیے خدا کے سامنے موجود ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی خدا یوسف، آپ کو آپ کا بھی برکت دے۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے اناج کی قربانی کی شرح کے بارے میں سیکھا کہ یہ خدا کا نذرانہ تھا، خدا کا حصہ۔ مسیح اپنی زبردست انسانی زندگی میں، مسیح اپنی بے عیب انسانی فطرت میں، مسیح خالص سفید اناج کا نذرانہ ہے۔ مسیح جس کی ذات میں ذرا بھی گناہ نہیں تھا، بلکہ لبان کی تمام خوشبو اس میں تھی۔ مسیح جو روح القدس سے بھرا ہوا تھا، مسیح جس نے خود کو مکمل طور پر خدا ہمارے باپ کے اطمینان کے لیے ایک ایسی زندگی میں محسوس کر دیا جس سے خدا کو جلال ملے، وہی واحد ہے جسے خدا کو راضی کرنے کے لیے نذرانہ پیش کرنا تھا۔ مسیح سے مطمئن رہیں تو آپ اپنے سر کو اٹھا کر چلیں گے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔